नाज़रीन, देर आए दुरुस्त आए, ये कहावत हमारे ताकतवर हलकों पर मौजूदा सूरत-ए-हाल के हवाले से बिल्कुल फिट बैठती है। इमरान खान को गिरफ्तार हुए 6 महीने गुजर गए और इन 6 महीनों में बहुत सी ऐसी डेवलपमेंट हुई हैं जिसने नून लीग के होश तो उड़ाए ही हैं, लेकिन साथ ही साथ ताकतवरों की आंखों पर बंधी पट्टी भी हट गई है। दोस्तों, आज की वीडियो अनगिनत न्यूज अपडेट से भरी पड़ी है और सबसे पहली और अब तक की बड़ी अपडेट इमरान खान के हवाले से है। इतलात आई हैं कि देर आए दुरुस्त आए का फार्मूला अपनाते हुए अब इस्टेब्लिशमेंट ने भी अपना किबला दुरुस्त कर लिया है और कहने वाले कह रहे हैं कि इस किबले की दुरुस्तगी का सेहरा आलमी रहनुमाओं और दोस्त ममालिक के सर जाता है, जिनके प्रेशर ने इमरान खान की सियासी मुश्किलात को कम किया। खबर आई है कि लंदन प्लान बुरी तरह नाकाम हो चुका है और आलमी प्रेशर ने अडयाला के माहौल को कप्तान के लिए साजगार बना दिया है। तुर्किया, सऊदीया और यूएई के बाद अब चीन भी अपनी सारी कसरें पूरी कर रहा है, जिससे एस्टेब्लिशमेंट के भी बल निकल रहे हैं और नून लीग जैसी सियासी जमातों के भी। अब यहाँ गौर तलब पॉइंट्स ये हैं कि ऐसा क्या हुआ कि ताकतवरों ने आलमी रहनुमाओं के दबाव को कबूल कर लिया है। इस दबाव की कबूलियत में किसका बड़ा हाथ है? क्या इमरान खान और ताकतवरों के दरमियान कोई बड़ी डील होने वाली है? खान साहब को अडयाला जेल के सेल में कौन सी ऑफर्स पेश की जा रही हैं? दोस्तों, इमरान खान पाकिस्तानी सियासत का अटूट अंग है, जिसे पूरी कौम के साथ साथ आलमी बरादरी भी मान गई। लेकिन अगर कोई नहीं मान रहा तो वो नून लीग है, जो मैं न मानू की रिट पर इस तरह कायम है जैसे इनका इसके बगैर गुजारा ही नहीं। इमरान खान को गिरफ्तार करना कदरे आसान था, लेकिन इनकी गिरफ्तारी के बाद के नतायज से निमटना इम्पॉसिबल बना और जल्दी पर तेल का काम अब मुल्क की मुअज़्ज़ज़ अदालतें करने लगी हैं। खबरें बड़ी धमाका खेज और मानी खेज हैं। क्या इमरान खान की जमान पार्क में शानदार वापसी होने वाली है? क्या शरीफ बरादरान अब अपनी करतूतों का खुमियाजा भुगतने जा रहे हैं? क्या इमरान खान की जेल से रिहाई का फैसला हो गया? सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये पॉइंट्स भी डिस्कस होंगे कि बड़ों ने बड़े अहम फैसले कर लिए। रात गए बड़ों की मुलाकातें, कप्तान की वापसी का फैसला हो गया, चीन का भी दबंग ऐलान जारी। नाज़रीन, इमरान खान का पाकिस्तानी सियासत में आना अवाम के लिए खुशकिस्मती है और शरीफ बरादरान का वजूद एक ऐसा तोक है जिसे ताकतवरों ने अवाम के गलों में डाला है। लेकिन अब इस तोक से छुटकारे का वक्त आ गया। आइंदा इंतखाबात का जो नक्शा सामने आ रहा है वो बड़ा अजीब व गरीब है। ऐसे लग रहा है कि हम दोबारा से 1985 के गैर जमाती इंतखाबात की सूरत-ए-हाल की तरफ रवां दवा हैं। अब तक जो अदाद शुमार सामने आए हैं, इनके मुताबिक 1985 में कौमी असम्बली के इंतखाबात में 1088 आज़ाद उम्मीदवार थे, जबकि 2024 के इंतखाबात में 3248 आज़ाद उम्मीदवार आमने सामने हैं। लगता है कि पार्टियां पीछे रह गई हैं और आज़ाद उम्मीदवारों का मेला लग रहा है। बाजा डॉक्ट्राइन में कहा जाता था कि 1985 से जो गैर जमाती, गैर नजरियाती लोगों का कल्चर पैदा हुआ है, इसे ख़त्म करना है। 2024 के इंतखाबात से लग रहा है कि वही गैर जमाती और आज़ाद उम्मीदवारों का कल्चर बहाल हो जाएगा। ये लोग ना जमाती डिसिप्लिन के पाबंद होंगे, ना ही इनके कोई नज़रियात होंगे। ये तरक्याती फंड्स के लिए हर सियासी और अखलाकी उसूल पामाल करने को तैयार होंगे। ये सूरत-ए-हाल जो पैदा होती नजर आ रही है, इसके पीछे हमारी रियासत की नित नई बदलती हिकमत अमली है। जब नवाज शरीफ ने लंदन से आना था तो रियासती हिकमत अमली पर नजर आ रही थी कि सारा इख्तियार बाऊजी की झोली में डाल देना है। इस हद तक कहा गया कि सिंध में भी पीपल्स पार्टी को इख्तियार नहीं देना और बाकी सारी रियासती अंडे भी बाऊजी के टोकरे में डाल देने हैं। कुछ हफ्तों बाद सोच में फिर तब्दीली आई। पीपल्स पार्टी को सिंध में दबाने की हिकमत अमली बदल गई और कहा जाने लगा कि स्प्लिट मैंडेट आएगा। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ और सदर आसिफ ज़रदारी बनेंगे। अंदाज़ा ये लगाया गया कि 70 से 80 नशिस्तें नून लीग लेगी और 50 से 60 नशिस्तें पीपल्स पार्टी लेगी। यूँ इनकी मखलूत हुकूमत बनाई जाएगी। फिर यक नई हिकमत अमली सामने आई कि तहरीक इंसाफ को आज़ादाना मौका मिला तो वो इंतखाबात स्वीप कर जाएगी, इसलिए इंतखाबात को मुलतवी करवाया जाए। इस कोशिश को चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने कामयाब ना होने दिया। इस दौरान जस्टिस अतरम मिनुल्लाह ने एक अहम साइफर मुकदमे में इमरान खान को बरी कर दिया। साथ ही साथ पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई को रिलीफ दिया तो रियासत और अदलिया में मुकम्मल ठन गई। ऐसी तजावीज़ तक सामने आने लगी कि जजों को फारिग कैसे किया जाए, मगर फिर अदलिया और रियासत में दरमियानी रास्ता निकाल लिया गया। तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया गया तो फिर इससे हिकमत अमली में तब्दीली नजर आना शुरू हो गई। अब दोबारा से जहांगीर तरीन और अलीम खान की IPP की अहमियत बढ़ गई है। पहले से नून और बाऊजी को सब कुछ देने की बात हो रही थी, अब कहा जा रहा है कि ताकत का तवाजुन आज़ाद उम्मीदवारों के हक में आ रहा है। नाज़रीन, अब जरा चीन से मुतालिक बात कर लें। तफसीलात हैं कि पाकिस्तान ने चीन से $2 अरब का कर्ज रोल ओवर करने की दरखास्त कर दी है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवरुल हक काकर ने चीन की वज़ीर-ए-आज़म ली कीचियांग को खत लिखा। वज़ारत खजाना के ज़ाये का कहना है कि खत में पाकिस्तान ने चीन से 1 साल के लिए कर्ज मौखर करने की दरखास्त की है और चीन की जानब से $2 अरब का कर्ज
1 سال کے لیے جلد رول اوور ہونے کا امکان ہے۔ چین کی جانب سے $2 ارب قرض کے لیے 23 مارچ 2024 کو ڈپازٹ ٹائم مکمل ہو جائے گا۔ $2 ارب کا ڈپازٹ جلد رول اوور کروانے کے لیے وزارت خزانہ اور چینی حکام کے درمیان رابطے بھی ہوئے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق نگران وزیر اعظم نے مالیاتی تعاون پر چین کا شکریہ بھی ادا کیا اور کہا کہ چین کی جانب سے مشکل معاشی صورتحال میں حکومت پاکستان کو قرضہ ادا کیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ چین نے مجموعی طور پر پاکستان کو $4 ارب کا قرض سیف ڈپازٹ کے طور پر دے رکھا ہے۔ چین سے $4 ارب قرض ملنے سے پاکستان پہ بیرونی ادائیگیوں کا بوجھ کم ہوا۔ واضح ہے کہ چند روز قبل متحدہ عرب امارات نے بھی پاکستان کے لیے $2 ارب کا قرض رول اوور کیا تھا۔ دوسری جانب 8 فروری 2024 کے الیکشن کے لیے مسلم لیگ نون نے صوبہ پنجاب کے 130 حلقوں میں اپنے امیدواروں کا اعلان کیا ہے۔ اس بار 11 انتخابی حلقوں میں اپنے سیاسی حلیفوں کی حمایت کی وجہ سے نون لیگ نے اپنے کسی رہنما کو ٹکٹ جاری نہیں کیا، مگر اس سیاسی جماعت کی انتخابی حکمت عملی کا چونکا دینے والا پہلو 2018 کی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے 10 ممبران قومی اسمبلی کو اپنے امیدوار کے طور پر نامزد کرنا ہے۔ یہ سابق ممبران قومی اسمبلی وہ ہیں جنہوں نے اپریل 2022 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے دوران اپنی پارٹی سے بغاوت کرتے پی ڈی ایم کی حکومت کا ساتھ دینے کا اعلان کیا تھا۔ خیال ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ایسا ہی فیصلہ 17 جولائی 2022 کو پنجاب میں صوبائی اسمبلیوں کے ضمنی انتخابات کے لیے امیدواروں کے چناؤ کے وقت بھی کیا تھا۔ اس فیصلے کے نتائج نے نہ صرف پنجاب میں نون لیگ کی حکومت کی رخصتی کا اہتمام کیا تھا، بلکہ پی ڈی ایم کی وفاقی حکومت کے اعتماد اور ساکھ کو بھی بری طرح مجروح کر دیا تھا۔ الیکشن لڑنے سے دستبردار ہو گئے۔ جبکہ آپ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر سینیٹر منتخب ہوئے، اب پی ٹی آئی نے آپ کو عام انتخابات 2024 میں حصہ لینے کے لیے ٹکٹ جاری کیا، لیکن آپ الیکشن لڑنے سے دستبردار ہو گئے، جو کہ پارٹی قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی ہے۔ آپ کو 3 دنوں میں تحریری جواب دینے کے لیے نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ تسلی بخش جواب نہ دینے کی صورت میں آپ کے خلاف پارٹی پالیسی کے مطابق مزید کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں آج کی اہم ترین خبر سے متعلق۔ نجی ٹی وی کے ایک ٹاک شو میں صحافی حامد میر نے گفتگو کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ جیسے 2018 میں نواز شریف کو حکومت سے نکالا گیا اور پھر کہا گیا کہ اب نون لیگ واپس حکومت میں نہیں آئے گی، بالکل ایسے ہی پی ٹی آئی بھی اب کم بیک کر رہی ہے۔ گلی کوچوں میں جا کر اگر سروے کیا جائے تو یہ بات واضح ہوگی کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت میں اضافہ ہی ہوا ہے، کوئی کمی نہیں ہوئی۔ جیسے نواز شریف واپس آئے ہیں، اسی طرح عمران خان بھی واپس آ سکتے ہیں اور آئیں گے بھی، کیونکہ کوئی بھی کسی کو مائنس نہیں کر سکتا جب تک عوام اس کو مائنس نہ کرے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی اور عمران خان کی مقبولیت ہے۔ ادھر کاغذات نامزدگی منظور ہونے کے بعد شوکت بسرا نے سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قیدی نمبر 804 کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں۔ قیدی نمبر 804 پر اس جیسی 100 ایم این اے شپ قربان، عمران خان دلوں میں بستا ہے۔ بلہ جو نشان ہے یہ لوگوں کے دلوں میں چلا گیا۔ میرا مذاق بنانے کے لیے مجھے جوتے کا نشان دیا گیا، میں اس نشان کو اپنے لیے گولڈ میڈل سمجھتا ہوں۔ شوکت بسرا عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہے۔ زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، میں آخری سانس تک عمران خان کے لیے لڑوں گا۔ عمران خان ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے جنگ لڑ رہا ہے۔ میرا مستقبل اس قیدی نمبر 804 کی شکل میں ہے جو کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ مائیں بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ صنم جاوید کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنی ان بہنوں کو جو جیلوں میں پڑی ہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ یہ فراڈ الیکشن کروا کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں استحکام آ جائے گا؟ پاکستان میں سب دیکھ رہے ہیں کہ ایک جماعت کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ صرف ایک جماعت کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے